अपने चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम अपने प्रोग्राम अ पेज फ्राम हिस्ट्री, इंटरनेशनल हिस्ट्री, उस हवाले से बात करेंगे। एक ऐसी शख्सियत की जो साधु और संत के रूप में शैतान था। ये है हिंदुस्तान का गुरु रजनीश। हिंदुस्तान के गुरु रजनीश और अमेरिका के जोसेफ स्मिथ की हिस्ट्री और केमिस्ट्री में बहुत सी चीज़ें मुश्तरक हैं। उसने भी रूहानियत का लबादा ओढ़कर दुनिया को गुमराह करने की कोशिश की और यही कुछ गुरु रजनीश करता रहा। गुरु रजनीश के हवाले से हमारे सामने एक रिपोर्ट नईम अशरफ की है। इस रिपोर्ट में बहुत कुछ गुरु रजनीश की शख्सियत के बारे में बताया गया है। इसके अलावा भी बहुत कुछ है जो गुरु रजनीश करता रहा। इस रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में हमेशा से ज़हीन लोग पैदा होते रहे हैं। इन अफराद ने शौरी और समाजी इर्तिका में अपना हिस्सा डाला। फ़लसफ़ा, साइंस, अदब, फ़नून लतीफ़ा और सियासत के मैदानों में तरक्की इन्हीं ज़हीन अफराद की मरहून मिन्नत है। दीगर शुबाह ज़िंदगी के मुकाबले में मज़हब और रूहानियत पीछे ना रहे। मजहबी शख्सियात ने मज़ाहब और रूहानी शख्सियात ने रूहानी करतब दिखाए। रूहानियत की बुनियाद भी आला दर्जे की वो जहानत और बेमिसल शौरी सलाहियत है जिसके नतीजे में संत, सूफ़ी, आमिल और साधु पैदा होते रहे। ऐसे अफराद कुदरती तौर पर जहानत से माला माल और करिश्माती शख्सियत के मालिक होते हैं, मगर फितरत की सितम ज़रीफ़ी कह लें या इंसानियत की बदकिस्मती के अक्सर रूहानी पेशवा अपनी इस जहानत और करिश्माती औसाफ को ज़ाती मुफादात के लिए इस्तेमाल करते रहे और अपने मरीदों से, चाहने वालों से, हामियों से, मोतकिदों से माली से लेकर जिनसी फ़वायद हासिल करते रहे, जिससे मासूम इंसानों के इस्तेसाल होता रहा। इन शख्सियात में एक कदर मुश्तरक है और वो है जथा साजी या कल्ट बनाना। ऐसी रूहानी शख्सियात अपने गिरद मुरीदैन और पैरोकारों की एक फ़ौज देखकर रूहानी तस्कीन हासिल करते हैं। इस तरह एक मशहूर कुन शख्सियत नमूदार होती है। आचार्य भगवान श्री रजनीश अल मारूफ ओशो 1931 में मरकज़ी हिंदुस्तान के एक हिंदू घराने में पैदा हुए। इनके वालिद कपड़े के ताजर थे। ओशो अपने वालिद बाबूलाल और वालदा सरस्वती के 11 बच्चों में सबसे बड़े थे। पैदाइश के फ़ौरन बाद इनको परवरिश के लिए निनहाल भेज दिया गया, जहाँ वो 7 साल की उम्र तक रहे। उनकी ज़िंदगी के ये इब्तदाई साल उनकी ज़हनी नशो-नुमा के लिए बेहतरीन साबित हुए, क्योंकि इनके बकौल इस अरसे में इनको सब कुछ और हर कुछ करने की आज़ादी थी। ओशो को अपनी ज़हनी सलाहियतों का अंदाज़ा भी इन बरसों में हो गया था। ओशो ने 1955 में फ़लसफ़े में BA किया, मगर एक बागी टीनेजर बन गए। इनको तकरीरें करने का शौक़ था। उससे इनमें इंतहा दर्जे का एतमाद पैदा हो गया। रूहानियत और दिमागी साइंस ओशो का ख़ास इलाका था। ओशो ने 21 साल की उम्र में एक तवील मुराकबा किया और निर्वाण हासिल कर लेने का दावा भी कर दिया। उनकी बातें मुदल्लल और मंतकी होती थीं। ओशो 1957 में फ़लसफ़े में MA करने के बाद 1958 में जबलपुर यूनिवर्सिटी में फ़लसफ़े के प्रोफेसर हो गए। वह अपनी तकरीरों में इश्तराकियत की मुखालफत करते थे, मगर उनकी वजह शोहरत सियासत की बजाय रूहानियत और जिन्स बनी। ओशो जिन्स को रूहानियत, मार्फत, ज़ात और शौरी बालिदगी का ज़रिया समझते थे। उनके ख़िताबात 600 जिल्दों पर मुश्तमिल हैं। मुराकबा, तवज्जो अंगेज़ ज़िंदगी और मोहब्बत पर उनकी तसानीफ़ बहुत मशहूर हुई, जिनके 50 ज़ुबानों में तर्जमे हो चुके हैं। वो मुराकबे के ज़रिए जिनसी ताकत बढ़ाने के तरीक़ों की बाकायदा मशक़ करवाते थे। देखते ही देखते जिनसी तौर पर कमज़ोर बूढ़े, वीरान बेगमात और जिनसी कसम पुरसी का शिकार अमीरज़ादे उनकी तरफ मतवज्जो होने लगे। फिर जिनसी तौर पर नासूदा सेठ, ब्यूरोक्रेट और मालदार लोग उनकी तरफ मतवज्जो हुए और फ़ैयाब होने के बाद लाखों रुपए के अतियात देने लगे। आचार्य ने प्रोफेसरी छोड़ दी और सारा वक्त रूहानियत और मुराकबे पर सर्फ करने लगे। उन्होंने पूना हिंदुस्तान में एक आश्रम बना लिया। अब इनके मुक़ल्लिदीन की तादाद हज़ारों में थी। पूना आश्रम में हर तरह की जिनसी आज़ादी थी।
ہندوستانی حکومت کو سماجی دباؤ کا سامنا ہوا، قانون حرکت میں آیا اور آشرم کے قوانین و ضوابط بنائے گئے۔ پونا آشرم میں اوشو 7 سال تک رہے۔ وہ تقریباً ہر صبح 90 منٹ کے دورانیے کی سکھلائی کی جماعت لیتے تھے، جس میں یوگا، زین، تاؤزم، تانترا اور صوفیزم سکھائے جاتے تھے۔ وہ بنیاد پرست ہندو مذہب کے خلاف تھے، شادی کے خلاف تھے اور آزادانہ جنسی زندگی کا پرچار کرتے تھے۔ 1971 میں ان کے مریدوں نے ان کو بھگوان شری رجنیش کے خطاب سے نواز دیا تھا۔ پونا آشرم جہاں مشہور تھا وہاں پر بدنام بھی ہو رہا تھا، کیونکہ قدامت پسند ہندو آشرم کے اندر جنسی آزادی کو برا سمجھتے تھے۔ جب حکومت نے آشرم پر پابندیاں سخت کیں تو آشرم کا چلنا مشکل ہو گیا۔ اب اوشو نے آشرم کی جگہ تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا اور اپنے 2000 مقلدین کے ساتھ امریکہ سدھار گئے۔ شروع میں تو وہ سیاحتی ویزا پر امریکہ گئے تھے، مگر بعد میں سفری دستاویزات میں غیر قانونی رد و بدل کر کے امریکہ ہی میں رہ گئے۔ انہوں نے امریکہ کی ریاست اوریگن کے ایک ویرانے میں 64,000 ایکڑ اراضی لے کر اس پر اپنا آشرم بنا لیا۔ یہ اراضی کی تعداد ایک بار پھر ذہن نشین کر لیجئے، 64,000 ایکڑ۔ آشرم میں 5,000 پر مشتمل افراد، جو زیادہ تر بے گھر، آزاد منش اور منشیات استعمال کرنے والے لوگ تھے، ان کو مراقبہ کروایا جاتا اور بھاشن سنائے جاتے تھے۔ اوشو خود بھی نت نئی مریدنیوں کے ساتھ خلوت نشین ہونے کی لت میں مبتلا تھے اور آزاد جسمانی تعلق کو روحانیت کا درجہ دیتے تھے۔ ایک ذہین ہندوستانی خوبرو حسینہ آنند شیلا نے اوشو کی زندگی میں بہت اہم کردار ادا کیا۔ وہ پونا اور پھر امریکہ میں قائم رجنیش پورم میں اوشو کی ذاتی سیکرٹری تھی۔ اس نے ہندوستان سے نکلنے کے لیے اوشو کے سفری کاغذات بنوانے میں مدد کی، اینٹیلوپ اوریگن میں 64,000 ایکڑ زمین خریدنے میں اور اس پر آشرم تعمیر کرنے میں بہت مدد کی۔ اس آشرم کا نام رجنیش پورم رکھا گیا۔ رجنیش پورم کا اپنا فائر ڈپارٹمنٹ، پولیس، ریسٹورنٹ، شاپنگ مال، ٹاؤن شپ اور ایئرپورٹ تھا، مگر کچھ عرصہ بعد ہی اوشو کے مریدین اور مقامی آبادی کے مابین شدید اختلافات سامنے آنا شروع ہو گئے۔ مقامی لوگوں کا خیال تھا کہ روحانیت کے لبادے میں لوگوں کو ذہنی طور پر مفلوج اور جنسی طور پر آوارہ بنایا جا رہا ہے۔ آشرم میں مبینہ طور پر منشیات اور قوت باہ بڑھانے والی دوائیاں عام بکنے لگی تھیں۔ اسٹیٹ آف اوریگن کے ساتھ رجنیش پورم کی جنگ میں شیلا نے اوشو کا بہت ساتھ دیا، بالخصوص اس وقت جب رجنیش پورم پر 2 سنگین الزامات لگے۔ اول، راجنیشیوں نے ریاست اوریگن میں پانی میں مضر صحت جرثومے میں چھوڑ کر شدید جرم کیا تھا۔ دوم، اوریگن اسٹیٹ اٹارنی چارلس ٹرنر پر قاتلانہ حملے کی منصوبہ سازی رجنیش پورم میں ہوئی تھی۔ ان الزامات کے خلاف شیلا نے ایک طویل قانونی جنگ لڑی اور کامیاب رہی، ورنہ بھگوان گرفتار ہو جاتے اور آشرم جو کروڑوں ڈالر آمدنی کا ذریعہ تھا بند ہو جاتا۔ ایک دن اچانک اوشو نے ایک انگریز خوبرو حسینہ کو اپنی سیکرٹری بنا لیا۔ شیلا، جس نے اپنی زندگی کا بہترین حصہ اوشو کے لیے وقف کر دیا تھا، اوشو کے اس فیصلے سے بہت دکھی ہوئی اور اچانک ایک دن کسی کو بتائے بغیر امریکہ چھوڑ کر یورپ جا بسیں۔ شیلا آنند کے جانے کے بعد اس روحانی اور کرشماتی شخصیت کا اصل روپ دنیا کے سامنے اس وقت آیا جب انہوں نے ایک ٹیلی ویژن انٹرویو میں ان 2 حملوں کا الزام شیلا پر لگایا اور اپنی محسنہ شیلا، جس کی بہترین منصوبہ بندی کی وجہ سے اوشو اتنا امیر ہو گیا تھا کہ ایک وقت میں ان کے پاس 90 رولز رائس گاڑیاں تھیں، ان کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے: شیلا ایک فاحشہ تھی، اس نے مجھے قتل کروانے کی سازش کی، اوریگن ریاست میں حیاتیاتی حملے کی منصوبہ بندی اور جاتے وقت میرے بہت سے ڈالر بھی ساتھ لے گئی۔ 1985 میں اوشو پر امریکہ میں طویل غیر قانونی قیام کرنے کا مقدمہ چلا کیونکہ ان کے سفری کاغذات میں رد و بدل کیا گیا تھا۔ اوشو نے امریکی امیگریشن سے سودے بازی کر لی اور اس وعدے کے ساتھ کہ وہ آئندہ امریکہ کا رخ نہیں کرے گا، اسے واپس ہندوستان جانے دیا گیا۔ اوشو واپس پونا ہندوستان آ گئے۔ یہاں آ کر دوبارہ انہوں نے 21 ممالک سے پناہ کی درخواست کی جو رد کر دی گئی۔ اوشو 1990 میں 58 سال کی عمر میں
वफात पा गए। यूं दुनिया के मासूम इंसानों को एक और रूहानी शख्सियत से नजात मिल गई। रजनीश जब दार फ़ानी से रुखसत हुआ तो उसकी उम्र 58 साल थी, जबकि जोसेफ स्मिथ की उम्र जब उसको कत्ल किया गया उसके भी यही लक्षण थे, यही काम था, इससे मिलता जुलता कारोबार था। इन लोगों ने हयातियाती हमला किया था, उसमें भी सैकड़ों लोग मारे गए थे। जोसेफ स्मिथ को जब कत्ल किया गया, उनके अपने करिंदों ने कत्ल किया था। जब उसको मार दिया गया, कत्ल किया गया, तो उस वक्त उसकी उम्र सिर्फ 38 साल थी। उसके बारे में हम फिर कभी आपको बताएंगे। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अ पेज फ्रॉम हिस्ट्री, इंटरनेशनल हिस्ट्री से। अल्लाह हाफ़िज़।